अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। कभी ऐसा हुआ कि तुमने अपनी पूरी ताकत लगा दी हो, हर दरवाजा खटखटा लिया हो, हर रास्ता आजमा लिया हो, मगर फिर भी कुछ ठीक ना हुआ हो? कभी ऐसा लगा कि दुआएं आसमान तक पहुंच ही नहीं रही, कि दिल में उम्मीद कम होती जा रही है, कि लोग जिन्हें अपना समझते थे वो भी साथ छोड़ गए और अंदर एक खामोश सा दर्द रह गया। एक ऐसा सवाल जो बार बार दिल में उठता है कि आखिर क्यों? मैंने क्या कमी छोड़ दी? मैंने क्या गलत किया? ऐसे लम्हों में इंसान खुद से भी हारने लगता है, अपनी कोशिशों से भी, अपनी सोच से भी। और फिर एक वक्त ऐसा आता है जब सब कुछ खत्म सा महसूस होने लगता है, लेकिन उसी लम्हे एक रास्ता बाकी रह जाता है, एक दरवाजा जो कभी बंद नहीं होता, और वो है अल्लाह का दरवाजा। लेकिन यहां एक सच्चा सवाल पैदा होता है, क्या वाकई जब इंसान सब कुछ छोड़कर अल्लाह पर भरोसा कर लेता है तो कुछ बदलता है? क्या वाकई अल्लाह पर मुकम्मल तवक्कुल जिंदगी को बदल देता है, या ये सिर्फ वो अल्फाज हैं जिनसे हम अपने आप को तसल्ली देते हैं? क्योंकि हकीकत ये है कि हम सब अल्लाह पर भरोसा करने की बात तो करते हैं, लेकिन दिल के अंदर कहीं ना कहीं खौफ छुपा होता है, शक छुपा होता है। ये एहसास होता है कि अगर मैंने छोड़ दिया, अगर मैंने कंट्रोल अल्लाह के हवाले कर दिया तो क्या होगा? शायद यही वो मकाम है जहां इंसान की असल आजमाइश शुरू होती है। आज हम किसी कहानी या जज्बाती जुमलों के लिए नहीं बैठे, बल्कि एक ऐसे सच को समझने के लिए बैठे हैं जो कुरान की रोशनी में बार बार हमारे सामने आया है, मगर हमने उसे गहराई से महसूस नहीं किया। हम जानने की कोशिश करेंगे कि जब इंसान वाकई अल्लाह पर भरोसा करता है, जब दिल से सब कुछ अल्लाह के हवाले कर देता है, तो अल्लाह उसके साथ क्या करता है। लेकिन इस सफर को शुरू करने से पहले, अगर तुम चाहते हो कि यह पैगाम ज्यादा लोगों तक पहुंचे, तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और कमेंट में लिखो, मैं अल्लाह पर भरोसा करता हूं, ताकि ये अल्फाज सिर्फ एक जुमला ना रहे, बल्कि तुम्हारे दिल का इरादा बन जाए। इंसान की एक अजीब आदत है, वो समझता है कि सब कुछ उसके कंट्रोल में है। हम मंसूबे बनाते हैं, हिसाब लगाते हैं, हर चीज को अपने जहन के मुताबिक तरतीब देने की कोशिश करते हैं, और जब चीजें हमारी मर्जी के मुताबिक नहीं होती तो हम टूटने लगते हैं। क्यों? क्योंकि हमने अपने दिल को उस ख्याल से बांध लिया होता है कि कामयाबी मेरे हाथ में है, नतीजा मेरे हाथ में है। हालांकि हकीकत यह है कि कोशिश इंसान के इख्तियार में है, लेकिन नतीजा हमेशा अल्लाह के इख्तियार में होता है। जब इंसान उस हकीकत को भूल जाता है तो वो हर नाकामी को अपनी शिकस्त समझ लेता है, हर ताखीर को अपनी कमजोरी समझ लेता है, और हर मुश्किल को सजा समझने लगता है। आजमाइशें क्यों आती हैं? ये सवाल हर दौर में इंसान के दिल में उठता रहा है। कुछ लोग आजमाइश को बदकिस्मती समझते हैं, कुछ इसे सजा समझते हैं, मगर कुरान हमें एक मुख्तलिफ जाविया देता है। आजमाइशें सिर्फ गिराने के लिए नहीं आती, बल्कि जगाने के लिए आती हैं। आजमाइशें दिल को उस तरफ मोड़ती हैं जहां से असल ताकत मिलती है। जब दुनिया के सहारे कमजोर पड़ते हैं तो इंसान को याद आता है कि असल सहारा अल्लाह है। लेकिन यहां भी एक बारीक फर्क है। अल्लाह पर भरोसा करना और सिर्फ जबान से यह कहना कि मैं अल्लाह पर भरोसा करता हूं, ये दोनों अलग चीजें हैं। जबानी दावा आसान है, हम सब कह सकते हैं कि हम अल्लाह पर यकीन रखते हैं, लेकिन असल तवक्कुल उस वक्त जाहिर होता है जब हालात हमारे खिलाफ हों, जब रास्ते बंद हों, जब अकल कहे कि अब कुछ नहीं हो सकता, मगर दिल फिर भी कहे कि अल्लाह काफी है। असल तवक्कुल वो है जब इंसान अपनी पूरी कोशिश करने के बाद दिल को अल्लाह के हवाले कर दे, जब वो नताइज के खौफ से आजाद हो जाए, जब वो उस यकीन के साथ आगे बढ़े कि जो होगा वो अल्लाह की हिकमत से होगा, चाहे अभी समझ ना आए। कभी गौर किया है कि इंसान को सबसे ज्यादा खौफ किस चीज से होता है? कंट्रोल खोने से। हमें लगता है कि अगर हमने सब कुछ छोड़ दिया तो हम कमजोर हो जाएंगे, मगर हकीकत उसके बरक्स है। जब इंसान अल्लाह पर भरोसा करता है तो वो कमजोर नहीं होता, बल्कि आजाद हो जाता है। वो उस बोझ से आजाद हो जाता है जो उसे अंदर से तोड़ रहा होता है। वो उस फिक्र से आजाद हो जाता है कि हर चीज उसे खुद ही संभालनी है। और यही वो लम्हा होता है जहां तवक्कुल का सफर शुरू होता है। एक ऐसा सफर जो बाहर से नहीं बल्कि अंदर से शुरू होता है।
दिल की गहराइयों में, सोच के अंदर, यकीन के अंदर। जब इंसान समझ लेता है कि असल ताकत अल्लाह के पास है, कि हर दरवाजे की कुंजी अल्लाह के हाथ में है, कि हर मुश्किल के पीछे एक हिकमत है जो अभी नजर नहीं आ रही, तब उसके दिल में एक नई कैफियत पैदा होती है। यह कैफियत सुकून की होती है, यकीन की होती है, और यही वो पहला कदम है जिससे तवक्कुल का सफर आगाज लेता है। लेकिन उस सफर को समझने के लिए हमें पहले यह जानना होगा कि तवक्कुल की हकीकत क्या है और वो कौन सी गलतियां हैं जो हमें अल्लाह पर मुकम्मल भरोसा करने से रोकती हैं। क्योंकि जब तक इंसान तवक्कुल की असल रूह को नहीं समझता, वो सिर्फ अल्फाज दोहराता रहता है, मगर दिल उस मकाम तक नहीं पहुंच पाता जहां अल्लाह की मदद का राज छुपा हुआ है। तवक्कुल ये एक ऐसा लफ्ज है जिसे हम सब सुनते हैं, बार बार दोहराते हैं, मगर अक्सर उसकी असल रूह को महसूस नहीं कर पाते। बहुत से तवक्कुल का मतलब हाथ पर हाथ रखकर बैठ जाना है कि कुछ न करना और सिर्फ इंतजार करना कि अल्लाह सब कुछ खुद ठीक कर देगा। लेकिन हकीकत इससे बिल्कुल मुख्तलिफ है। तवक्कुल का असल मतलब कोशिश छोड़ देना नहीं, बल्कि पूरी कोशिश करने के बाद दिल को सुकून के साथ अल्लाह के हवाले कर देना है। इंसान का काम अमल करना है, रास्ते तलाश करना है, दरवाजे खटखटाना है और फिर नताइज को अल्लाह के सुपुर्द कर देना है। क्योंकि नतीजा हमेशा इंसान के इख्तियार में नहीं होता, वो अल्लाह की हिकमत के मुताबिक होता है। जब इंसान ये फर्क समझ लेता है तो उसके अंदर एक नई रोशनी पैदा होती है, एक ऐसा सुकून जो सिर्फ अल्लाह पर यकीन से पैदा होता है। कुरान हमें बार बार ये सिखाता है कि अल्लाह पर भरोसा करना कमजोरी नहीं बल्कि ताकत की अलामत है। अल्लाह अपने बंदों को याद दिलाता है कि जो उस पर भरोसा करे वो उसके लिए काफी हो जाता है। अंबिया अलैहिमुस्सलाम की जिंदगियां तवक्कुल की जिंदा मिसालें हैं। ऐसे लम्हात आए जब ज़ाहिरी असबाब कमजोर थे, हालात मुश्किल थे, मगर यकीन मजबूत था, और यही यकीन वो ताकत बन गया जिसने नामुमकिन को मुमकिन बना दिया। तवक्कुल का मतलब ये नहीं कि इंसान दुनियावी असबाब को नजरअंदाज करे, बल्कि उसका मतलब ये है कि असबाब को इस्तेमाल करे मगर दिल को असबाब से न बांधे। दिल का ताल्लुक सिर्फ अल्लाह से हो, क्योंकि असल असर डालने वाला अल्लाह ही है। फिर सवाल पैदा होता है कि अगर तवक्कुल इतना खूबसूरत और ताकतवर है तो अक्सर लोग अल्लाह पर मुकम्मल भरोसा क्यों नहीं कर पाते? उसकी पहली वजह खौफ है। इंसान को मुस्तकबिल का खौफ होता है, नाकामी का खौफ होता है, नुकसान का खौफ होता है। हम अपने जहन में हजारों खदशात पैदा कर लेते हैं और यही खदशात हमें अल्लाह पर मुकम्मल एतमाद करने से रोक देते हैं। हमें लगता है कि अगर हमने अल्लाह पर छोड़ दिया तो शायद हम महरूम रह जाएंगे, शायद चीजें हमारी मर्जी के मुताबिक ना होंगी। लेकिन हकीकत यह है कि अल्लाह पर भरोसा करने वाला कभी खसारे में नहीं रहता, क्योंकि अल्लाह की हिकमत इंसान की महदूद सोच से कहीं ज्यादा वसी होती है। दूसरी बड़ी वजह जल्दी नतीजा चाहना है। हम दुआ करते हैं और चाहते हैं कि फौरन जवाब मिल जाए। हम कोशिश करते हैं और चाहते हैं कि फौरन कामयाबी मिल जाए। लेकिन अल्लाह का निज़ाम सब्र के साथ जुड़ा हुआ है। अल्लाह हर चीज को अपने वक्त पर जाहिर करता है, और कभी कभी ताखीर भी रहमत होती है, क्योंकि वो इंसान को तैयार कर रही होती है, उसे मजबूत बना रही होती है। मगर इंसान जल्दी में इस हिकमत को नहीं देख पाता और बेचैनी में तवक्कुल का दामन छोड़ देता है। असल तवक्कुल ये है कि इंसान वक्त के इम्तिहान में भी यकीन को बरकरार रखे। तीसरी वजह दुनियावी असबाब पर हद से ज्यादा यकीन है। हम समझते हैं कि कामयाबी सिर्फ वसाइल से आती है, कि ताकत सिर्फ ताल्लुकात से आती है, कि हल सिर्फ हमारी मंसूबाबंदी में है। जब इंसान असबाब को ही सब कुछ समझने लगता है तो वो अल्लाह की कुदरत को भूल जाता है। हालांकि असबाब सिर्फ जरिया होते हैं, असल असर अल्लाह की तरफ से होता है। तवक्कुल ये नहीं कि इंसान असबाब को छोड़ दे, बल्कि ये कि असबाब को इस्तेमाल करते हुए दिल को अल्लाह के साथ जोड़े रखे। यही वो मकाम है जहां दिल आजाद हो जाता है, जहां इंसान की सोच बदल जाती है। दिल की हालत भी यहां बहुत अहम है। एक वो दिल है जो हर वक्त बेचैन रहता है, हर मुमकिन नतीजे का खौफ रखता है, हर लम्हे परेशान रहता है कि आगे क्या होगा। और एक वो दिल है जो अल्लाह पर यकीन रखता है।
मुश्किलात दोनों के सामने आती हैं, मगर फर्क यह होता है कि एक दिल टूट जाता है और दूसरा दिल मजबूत हो जाता है। अल्लाह पर यकीन रखने वाला इंसान हालात को दुश्मन नहीं समझता, बल्कि उन्हें अल्लाह की तरफ से एक पैगाम समझता है। इसके अंदर एक खामोश सा सुकून पैदा हो जाता है, एक ऐसी ताकत जो बाहर से नजर नहीं आती मगर अंदर से इंसान को संभाल लेती है। एक वाकया है जो इस हकीकत को बहुत खूबसूरती से समझाता है। एक शख्स जिंदगी में मुसलसल आजमाइशों से गुजर रहा था। कारोबार में नुकसान, रिश्तों में मुश्किलात और दिल में मायूसी। वो हर तरफ से थक चुका था। उसने हर तरीका आजमाया, हर मशवरा माना, मगर सुकून नहीं मिला। एक दिन उसने खुद से कहा कि मैंने सब कुछ कर लिया, अब मैं अल्लाह पर छोड़ देता हूं। उसने कोशिश करना नहीं छोड़ा, मगर दिल से बोझ उतार दिया। वो हर दिन दुआ करता, शुक्र अदा करता और नताइज की फिक्र अल्लाह के हवाले कर देता। कुछ अरसा बाद हालात बदलने लगे। सब कुछ एकदम नहीं बदला, मगर रास्ते आहिस्ता आहिस्ता खुलने लगे। लोग मदद के लिए सामने आने लगे और सबसे बढ़कर उसके दिल में सुकून आ गया। उसे समझ आ गया कि असल तब्दीली हालात में नहीं बल्कि उसके अंदर आई थी। जब उसका यकीन मजबूत हुआ तो जिंदगी का रुख भी बदलने लगा। यह वाकया हमें याद दिलाता है कि अल्लाह पर भरोसा करने का सबसे पहला असर दिल पर होता है। जब दिल यकीन से भर जाता है तो इंसान की नजर बदल जाती है, उसकी सोच बदल जाती है और वो हर मुश्किल में भी उम्मीद देखने लगता है। यही वो मकाम है जहां से अल्लाह की मदद ऐसे अंदाज में जाहिर होना शुरू होती है जो इंसान ने सोचा भी नहीं होता। क्योंकि जब इंसान वाकई अल्लाह पर भरोसा करता है तो अल्लाह उसके लिए ऐसे रास्ते खोलता है जो अकल की हदों से बाहर होते हैं। ऐसे मौके पैदा करता है जो पहले नजर ही नहीं आते थे और ऐसे सुकून से नवाजता है जो दुनिया की कोई चीज नहीं दे सकती। और यही वो लम्हा है जहां तवक्कुल एक लफ्ज नहीं रहता बल्कि एक जिंदा हकीकत बन जाता है। एक ऐसा सफर जो इंसान को अल्लाह के करीब ले जाता है और उसे ये एहसास दिलाता है कि वो कभी अकेला नहीं था, ना है और ना कभी होगा। जब इंसान अल्लाह पर भरोसा करना सीख लेता है तो एक अहम सवाल सामने आता है, अल्लाह की मदद आखिर जाहिर कैसे होती है? क्योंकि अक्सर लोग ये समझते हैं कि जब अल्लाह मदद करेगा तो जरूर कोई गैर मामूली मोजज़ा होगा, अचानक हालात बदल जाएंगे, मुश्किलात एक लम्हे में खत्म हो जाएंगी। लेकिन हकीकत यह है कि अल्लाह की मदद हमेशा वो नहीं होती जो हम अपनी आंखों से फौरी तौर पर देख सकें। कभी कभी अल्लाह की सबसे बड़ी मदद यह होती है कि वो इंसान के दिल के अंदर सुकून उतार देता है। वो सुकून जो हालात के बदलने से नहीं बल्कि यकीन के मजबूत होने से पैदा होता है। जब दिल को यह एहसास हो जाए कि मैं अकेला नहीं हूं, कि मेरा रब मेरे साथ है, तब इंसान की अंदरूनी दुनिया बदल जाती है। और यही वो पहली निशानी होती है कि अल्लाह की मदद आ चुकी है। हम अक्सर दुआ करते हैं कि हालात बदल जाएं, मुश्किलात खत्म हो जाएं, रास्ते आसान हो जाएं। मगर अल्लाह की हिकमत कभी कभी यह होती है कि हालात वही रहते हैं मगर इंसान बदल जाता है। वही आजमाइश, वही चैलेंजेस, मगर दिल मजबूत हो जाता है, सोच मुस्बत हो जाती है, खौफ कम हो जाता है। यह तब्दीली बाहर से शायद नजर ना आए मगर अंदर एक इनकलाब आ चुका होता है। जब इंसान बदल जाता है तो वही मुश्किल उसके लिए सबक बन जाती है, वही दर्द उसकी ताकत बन जाता है। कुरान हमें यही सिखाता है कि अल्लाह अपने बंदे के लिए काफी हो जाता है। इसका मतलब यह नहीं कि जिंदगी में मुश्किलात नहीं आएंगी, बल्कि यह कि जब मुश्किलात आएंगी तो अल्लाह की मदद इंसान के साथ होगी, वो उसे अकेला नहीं छोड़ेगा। अल्लाह की मदद के अंदाज बहुत मुख्तलिफ होते हैं। कभी ऐसा होता है कि एक ऐसा रास्ता खुल जाता है जिसके बारे में इंसान ने सोचा भी नहीं होता। कभी एक ऐसा शख्स जिंदगी में आ जाता है जो मदद का जरिया बन जाता है। कभी कोई छोटा सा मौका एक बड़ी तब्दीली की बुनियाद बन जाता है। और कभी सिर्फ दिल का सुकून ही सबसे बड़ी नेमत बन जाता है, क्योंकि सुकून के साथ इंसान हर मुश्किल का सामना कर सकता है। अल्लाह की मदद हमेशा शोर के साथ नहीं आती, अक्सर वो खामोशी से आती है, आहिस्ता आहिस्ता। इस तरह के इंसान को बाद में एहसास होता है कि अल्लाह हर कदम पर उसके साथ था। हमें यह भी समझना होगा कि अल्लाह की मदद हमेशा हमारी तवक्कुआत के मुताबिक नहीं होती। हम चाहते हैं कि मसला खत्म हो जाए, मगर अल्लाह हमें मजबूत बना देता है। हम चाहते हैं कि रास्ता आसान हो जाए, मगर अल्लाह हमें सब्र अता कर देता है। हम चाहते हैं कि जवाब फौरन मिल जाए,
مگر اللہ ہمیں انتظار کے ذریعے وہ سبق سکھاتا ہے جو فوری کامیابی کبھی نہیں سکھا سکتی۔ یہی اللہ کی حکمت ہے، یہی اس کی رحمت ہے۔ جب انسان اس حقیقت کو سمجھ لیتا ہے تو وہ ہر حالت میں اللہ کی مدد کو محسوس کرنے لگتا ہے، چاہے وہ مدد کسی بھی شکل میں کیوں نہ آئے۔ ایک حقیقی مثال اس حقیقت کو بہت خوبصورتی سے بیان کرتی ہے۔ ایک شخص شدید مالی مشکلات میں مبتلا تھا، قرض بڑھتے جا رہے تھے، کاروبار میں نقصان ہو رہا تھا اور ہر طرف سے دروازے بند نظر آ رہے تھے۔ وہ پریشان تھا، راتوں کو نیند نہیں آتی تھی، ہر وقت فکر اور خوف میں مبتلا رہتا تھا۔ ایک دن اس نے فیصلہ کیا کہ میں اپنی پوری کوشش جاری رکھوں گا مگر دل کا بوجھ اللہ کے حوالے کر دوں گا۔ اس نے دعا کو مضبوط کیا، شکر کو اپنی عادت بنایا اور ہر دن اپنے آپ کو یاد دلایا کہ اللہ کافی ہے۔ شروع میں کچھ خاص نہیں بدلا، مگر آہستہ آہستہ اس کے دل میں سکون آنا شروع ہو گیا۔ وہ پہلے کی طرح گھبراتا نہیں تھا، وہ ہر مسئلے کو تحمل سے دیکھنے لگا۔ پھر ایک دن ایک پرانا جاننے والا اچانک ملا اور اس کے لیے ایک نئے کام کا موقع بن گیا۔ اس موقع نے آہستہ آہستہ اس کی زندگی کا رخ بدل دیا۔ جب اس نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو اسے احساس ہوا کہ اللہ کی مدد اچانک نہیں آئی تھی، بلکہ وہ خاموشی سے اس کے ساتھ چل رہی تھی، اسے مضبوط بنا رہی تھی، اسے صحیح وقت کے لیے تیار کر رہی تھی۔ یہ واقعہ ہمیں یاد دلاتا ہے کہ اللہ کی مدد صرف نتائج میں نہیں بلکہ سفر میں بھی ہوتی ہے۔ کبھی اللہ ہمیں وہ نہیں دیتا جو ہم چاہتے ہیں، بلکہ وہ دیتا ہے جو ہمارے لیے بہتر ہوتا ہے۔ اور جب انسان یہ مان لیتا ہے تو اس کی نظر بدل جاتی ہے، وہ ہر چھوٹی آسانی کو بھی اللہ کی مدد سمجھنے لگتا ہے، ہر مشکل میں بھی حکمت تلاش کرنے لگتا ہے۔ یہی وہ مقام ہے جہاں توکل ایک زندہ حقیقت بن جاتا ہے، جہاں انسان کا دل اللہ کے ساتھ جڑ جاتا ہے اور وہ سمجھنے لگتا ہے کہ اللہ کی مدد ہمیشہ موجود ہوتی ہے، بس انسان کو اسے پہچاننے کی ضرورت ہوتی ہے۔ لیکن یہاں ایک اہم سوال باقی رہ جاتا ہے، اگر اللہ پر بھروسہ اتنا طاقتور ہے، اگر اللہ کی مدد اتنی قریب ہے، تو پھر اکثر لوگ اس مقام تک کیوں نہیں پہنچ پاتے؟ کیوں دل بار بار ڈگمگا جاتا ہے؟ کیوں انسان یقین کے باوجود بے چینی میں واپس چلا جاتا ہے؟ شاید اس کا جواب انسان کے اندر چھپا ہوا ہے، اس کے نفس میں، اس کے خوف میں، اس کی جلد بازی میں۔ اور یہی وہ راز ہے جسے سمجھنا ضروری ہے تاکہ توکل صرف ایک خیال نہ رہے بلکہ زندگی کی حقیقت بن جائے۔ توکل کی حقیقت کو سمجھ لینے کے بعد بھی ایک سوال باقی رہتا ہے، اگر اللہ پر بھروسہ اتنا طاقتور ہے، اگر یہ دل کو سکون دیتا ہے اور زندگی کو بدل دیتا ہے، تو پھر کیوں اکثر لوگ اس مقام تک نہیں پہنچ پاتے؟ کیوں انسان بار بار یقین کے قریب آ کر بھی پیچھے ہٹ جاتا ہے؟ اس کی سب سے بڑی وجہ انسان کا نفس ہے، اور نفس کا سب سے بڑا خوف یہ ہے کہ کنٹرول چھوڑ دیا جائے۔ انسان کو لگتا ہے کہ اگر میں نے سب کچھ اللہ کے حوالے کر دیا تو شاید میں کمزور ہو جاؤں گا، شاید چیزیں میرے ہاتھ سے نکل جائیں گی۔ ہمیں بچپن سے یہ سکھایا جاتا ہے کہ ہر چیز کو خود سنبھالو، ہر مسئلے کو خود حل کرو، اور یہی سوچ آہستہ آہستہ دل کے اندر بیٹھ جاتی ہے۔ پھر جب اللہ پر مکمل بھروسہ کرنے کی بات آتی ہے تو نفس ڈر جاتا ہے، کیونکہ توکل کا مطلب ہے دل کا بوجھ اللہ کے حوالے کرنا، اور نفس کو یہ قبول کرنا مشکل لگتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ انسان اکثر دو راستوں کے درمیان کھڑا رہتا ہے، ایک طرف یقین ہوتا ہے کہ اللہ کافی ہے، اور دوسری طرف خوف ہوتا ہے کہ اگر چیزیں میری مرضی کے مطابق نہ ہوئیں تو کیا ہوگا۔ یہی اندرونی کشمکش انسان کو تھکا دیتی ہے۔ وہ دعا بھی کرتا ہے مگر دل میں مکمل سکون نہیں آتا۔ وہ اللہ پر بھروسہ بھی کرنا چاہتا ہے مگر بار بار اپنے خوف کی طرف واپس چلا جاتا ہے۔ اصل میں نفس کو یقین سے زیادہ کنٹرول پسند ہوتا ہے، اور توکل نفس کے اس خیال کو توڑ دیتا ہے کہ سب کچھ میرے اختیار میں ہے۔ دوسری بڑی رکاوٹ انسان کی جلد بازی ہے۔ ہم فوری نتائج چاہتے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ دعا کریں اور فوراً جواب مل جائے، ہم چاہتے ہیں کہ توکل کریں اور فوراً حالات بدل جائیں۔ مگر اللہ کا نظام انسان کی جلدی سے مختلف ہے۔ اللہ ہر چیز کو بہترین وقت پر ظاہر کرتا ہے۔ کبھی تاخیر ہوتی ہے تاکہ انسان مضبوط ہو جائے، کبھی انتظار ہوتا ہے تاکہ دل کی نیت صاف ہو جائے، کبھی آزمائش بڑھتی ہے تاکہ ایمان گہرا ہو جائے۔ لیکن انسان اپنی محدود نظر سے صرف موجودہ لمحہ دیکھتا ہے،
اور سوچتا ہے کہ شاید میری دعا قبول نہیں ہوئی، شاید اللہ نے مجھے چھوڑ دیا۔ حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ اللہ کبھی اپنے بندے کو نہیں چھوڑتا، وہ صرف اسے اس راستے پر لے جا رہا ہوتا ہے جو اس کے لیے بہتر ہوتا ہے۔ شک بھی توکل کی راہ میں ایک بڑی رکاوٹ ہے۔ جب دل میں شک پیدا ہوتا ہے تو یقین کمزور ہو جاتا ہے۔ انسان سوچنے لگتا ہے کہ شاید اللہ میری بات نہیں سن رہا، شاید میں اس قابل نہیں، شاید میری کوشش بیکار ہے۔ یہ شک آہستہ آہستہ دل کی طاقت کو ختم کر دیتا ہے۔ یقین ایک روشنی ہے اور شک ایک سایہ۔ جب سایہ بڑھتا ہے تو روشنی کم محسوس ہونے لگتی ہے۔ اسی لیے ایمان کو بار بار تازہ کرنا ضروری ہے۔ دل کو یاد دلانا ضروری ہے کہ اللہ ہر حال میں قریب ہے، کہ وہ بندے کی ہر آواز سنتا ہے، کہ وہ دل کے راز بھی جانتا ہے۔ توکل کو مضبوط کرنے کے لیے کچھ عملی قدم بھی ضروری ہیں، کیونکہ صرف احساس کافی نہیں ہوتا، عمل بھی ضروری ہوتا ہے۔ سب سے پہلا قدم دعا میں یقین ہے۔ دعا صرف الفاظ نہیں بلکہ دل کا اللہ کی طرف جھک جانا ہے۔ جب انسان دعا کرتا ہے تو اسے یقین ہونا چاہیے کہ اللہ سن رہا ہے، چاہے جواب ابھی نہ آئے۔ دوسرا قدم شکر گزاری ہے۔ شکر دل کو مضبوط کرتا ہے، کیونکہ جب انسان نعمتوں کو پہچانتا ہے تو اس کا یقین بڑھ جاتا ہے کہ اللہ اس کے ساتھ ہے۔ تیسرا قدم صبر ہے، کیونکہ توکل اور صبر ایک دوسرے سے جدا نہیں ہو سکتے۔ صبر کا مطلب خاموشی سے برداشت کرنا نہیں بلکہ امید کے ساتھ انتظار کرنا ہے۔ اور چوتھا قدم بار بار اللہ کی طرف رجوع کرنا ہے۔ انسان کمزور ہے، وہ بار بار بھٹکتا ہے، اس لیے ضروری ہے کہ وہ ہر بار اللہ کی طرف لوٹے، ہر بار اپنے دل کو اللہ سے جوڑے۔ ایمان بڑھانے والی بات یہ ہے کہ اللہ انسان کی کوششوں کو ضائع نہیں کرتا۔ کبھی کبھی ہم سوچتے ہیں کہ ہماری محنت نظر نہیں آ رہی، ہماری دعا کا اثر نہیں ہو رہا، مگر اللہ ہر چیز کو دیکھ رہا ہوتا ہے۔ وہ انسان کو ایسے انداز میں سنبھال رہا ہوتا ہے جس کا احساس بعد میں ہوتا ہے۔ ایک گہری حقیقت یہ ہے کہ اللہ انسان کے دل کو اس سے زیادہ جانتا ہے جتنا انسان خود کو جانتا ہے۔ اس لیے کبھی کبھی جو ہمیں نقصان لگتا ہے وہ دراصل حفاظت ہوتی ہے، اور جو ہمیں تاخیر لگتی ہے وہ دراصل تیاری ہوتی ہے۔ جب انسان یہ سمجھ لیتا ہے کہ اللہ کی حکمت اس کی سوچ سے بڑی ہے تو دل آہستہ آہستہ نرم ہو جاتا ہے۔ وہ ہر مشکل کو دشمن نہیں سمجھتا بلکہ ایک پیغام سمجھنے لگتا ہے۔ اس کے اندر ایک خاموش سا یقین پیدا ہو جاتا ہے کہ جو ہو رہا ہے وہ بے مقصد نہیں۔ یہی یقین انسان کو مضبوط بناتا ہے، یہی اسے خوف سے آزاد کرتا ہے۔ توکل کا اصل راز یہی میں ہے کہ انسان اپنے دل کو اللہ کے حوالے کر دے اور یہ یقین رکھے کہ اللہ اس کے لیے بہترین فیصلہ کرے گا، چاہے وہ فیصلہ ابھی سمجھ میں نہ آئے۔ اور جب انسان یہ سیکھ لیتا ہے، جب وہ اپنے نفس کے خوف کو پہچان لیتا ہے، اپنی جلد بازی کو قابو میں کر لیتا ہے، شک کو یقین سے بدل دیتا ہے اور عملی قدم اٹھاتا ہے، تو اس کی زندگی کا رخ خاموشی سے بدلنا شروع ہو جاتا ہے۔ یہ تبدیلی شور کے ساتھ نہیں آتی بلکہ آہستہ آہستہ دل میں اترتی ہے، سوچ میں ظاہر ہوتی ہے اور پھر حالات میں بھی نظر آنے لگتی ہے۔ یہی وہ مقام ہے جہاں توکل ایک نظریہ نہیں رہتا بلکہ ایک زندہ حقیقت بن جاتا ہے، اور یہی وہ لمحہ ہے جہاں انسان محسوس کرتا ہے کہ اس کی زندگی اب پہلے جیسی نہیں رہی۔ اور آخر میں جب انسان واقعی توکل کو سمجھ لیتا ہے، جب وہ دل سے اللہ پر بھروسہ کرنا سیکھ لیتا ہے، تو سب سے پہلی تبدیلی باہر کی دنیا میں نہیں بلکہ اس کے اپنے دل کے اندر ہوتی ہے، کیونکہ اصل انقلاب ہمیشہ اندر سے شروع ہوتا ہے۔ وہ دل جو پہلے خوف سے بھرا ہوا تھا آہستہ آہستہ سکون سے بھرنے لگتا ہے۔ وہ دل جو ہر وقت پریشان رہتا تھا اب اللہ کی طرف رجوع کر کے مضبوط ہونے لگتا ہے۔ توکل کرنے والے کے ساتھ سب سے پہلے یہی ہوتا ہے کہ اس کا اندر بدل جاتا ہے، اس کی سوچ بدل جاتی ہے، اس کی ترجیحات بدل جاتی ہیں، اس کا دیکھنے کا انداز بدل جاتا ہے۔ وہ ہر مشکل کو دشمن نہیں سمجھتا بلکہ اللہ کی طرف سے ایک موقع سمجھنے لگتا ہے، اور یہی اندرونی تبدیلی بعد میں حالات کی تبدیلی کا راستہ بن جاتی ہے۔ سکون ایک ایسی نعمت ہے جسے الفاظ میں بیان کرنا مشکل ہے۔ یہ وہ کیفیت ہے جو باہر کے حالات سے نہیں بلکہ اندر کے یقین سے پیدا ہوتی ہے۔ جب انسان اللہ پر بھروسہ کرتا ہے
تو اس کے اندر ایک خاموش سا اطمینان آ جاتا ہے۔ وہ جانتا ہے کہ جو ہو رہا ہے وہ اللہ کے علم میں ہے، اور جو آنے والا ہے وہ بھی اللہ کی حکمت سے ہوگا۔ یہی احساس انسان کو امید دیتا ہے، یہی اسے مایوسی سے بچاتا ہے۔ توکل انسان کو یہ سکھاتا ہے کہ زندگی صرف نتیجوں کا نام نہیں بلکہ سس کا نام ہے، اور اس سفر میں اللہ کا ساتھ ہی سب سے بڑی کامیابی ہے۔ جب دل اللہ کے قریب ہونے لگتا ہے تو انسان دنیا کو ایک نئے انداز سے دیکھنے لگتا ہے۔ پہلے وہ ہر چیز کو اپنے فائدے اور نقصان کے ترازو میں تولتا تھا، مگر اب وہ ہر چیز میں اللہ کی حکمت تلاش کرنے لگتا ہے۔ اسے احساس ہوتا ہے کہ اصل کامیابی وہ نہیں جو دنیا دکھاتی ہے، بلکہ وہ ہے جو دل کو اللہ کے قریب لے آئے۔ توکل انسان کو عاجزی سکھاتا ہے، اسے یہ احساس دلاتا ہے کہ وہ اکیلا نہیں ہے، کہ ہر قدم پر اللہ کی رحمت اس کے ساتھ ہے۔ یہی وہ مقام ہے جہاں انسان کی دعائیں بدل جاتی ہیں۔ وہ صرف مانگنے کے لیے دعا نہیں کرتا بلکہ اللہ سے بات کرنے کے لیے دعا کرتا ہے، اپنے دل کو سکون دینے کے لیے دعا کرتا ہے۔ اور یہاں ایک سوال پیدا ہوتا ہے، کیا تم نے واقعی کبھی مکمل اللہ پر بھروسہ کیا ہے؟ صرف لفظوں میں نہیں، صرف سوچ میں نہیں، بلکہ دل کی گہرائی سے۔ کیا کبھی ایسا لمحہ آیا جب تم نے اپنی تمام فکر، تمام خوف، تمام منصوبے اللہ کے حوالے کر دیے ہوں؟ اگر نہیں تو شاید ابھی وہ سفر شروع ہونا باقی ہے، کیونکہ توکل ایک دن میں نہیں آتا، یہ ایک سفر ہے، ایک مسلسل عمل ہے۔ ہر دن انسان اپنے دل کو دوبارہ اللہ کے حوالے کرتا ہے، ہر دن اپنے خوف کو کم کرتا ہے، ہر دن اپنے یقین کو مضبوط کرتا ہے۔ بہت سے لوگ سمجھتے ہیں کہ توکل کا مطلب مشکلات سے بچ جانا ہے، مگر حقیقت یہ ہے کہ توکل انسان کو مشکلات کے درمیان مضبوط بنا دیتا ہے۔ وہی مشکل جو پہلے اسے توڑ دیتی تھی اب اسے اللہ کے قریب لے آتی ہے۔ وہی آزمائش جو پہلے اسے مایوس کرتی تھی اب اسے اللہ کی طرف جھکا دیتی ہے۔ یہی توکل کی اصل طاقت ہے۔ یہ زندگی کو آسان نہیں بناتا بلکہ انسان کو مضبوط بنا دیتا ہے، اور جب انسان مضبوط ہو جائے تو زندگی خود آسان محسوس ہونے لگتی ہے۔ کبھی سوچو، اگر دل میں واقعی یقین ہو کہ اللہ کافی ہے تو پھر خوف کی کیا جگہ رہ جاتی ہے؟ اگر انسان کو یقین ہو کہ ہر فیصلہ اللہ کی حکمت سے ہے تو پھر بے چینی کیوں باقی رہے؟ یہی وہ مقام ہے جہاں انسان دنیا کی پریشانیوں کے باوجود سکون میں رہ سکتا ہے، کیونکہ اس نے اپنے دل کو اللہ کے حوالے کر دیا ہوتا ہے۔ اور جب دل اللہ کے حوالے ہو جائے تو انسان کا بوجھ ہلکا ہو جاتا ہے۔ وہ اپنی زندگی کو اللہ کی امانت سمجھنے لگتا ہے، اپنی کوشش کو عبادت سمجھنے لگتا ہے، اور ہر سانس کو شکر میں بدل دیتا ہے۔ توکل کی سب سے خوبصورت بات یہ ہے کہ یہ انسان کو اللہ کے قریب لے آتا ہے۔ جب انسان اللہ پر بھروسہ کرتا ہے تو وہ اللہ سے دور نہیں بلکہ قریب ہو جاتا ہے۔ اس کی دعائیں سچی ہو جاتی ہیں، اس کی نیت صاف ہو جاتی ہے، اور اس کا دل نرم ہو جاتا ہے۔ یہی وہ کیفیت ہے جو انسان کو اندر سے بدل دیتی ہے، اور جب اندر بدل جائے تو باہر کی دنیا بھی آہستہ آہستہ بدلنے لگتی ہے۔ شاید فوراً نہیں، شاید ہماری مرضی کے مطابق نہیں، مگر اللہ کی مرضی کے مطابق، اور اللہ کی مرضی ہمیشہ بہترین ہوتی ہے۔ آج اگر اس گفتگو نے تمہارے دل کو چھوا ہے، اگر تم نے اپنے اندر کسی خاموش تبدیلی کو محسوس کیا ہے، تو ایک لمحے کے لیے آنکھیں بند کر کے اپنے رب سے بات کرو۔ اس سے کہو کہ یا اللہ، مجھے وہ یقین عطا فرما جو خوف کو ختم کر دے، مجھے وہ سکون عطا فرما جو دل کو مضبوط بنا دے، مجھے وہ توکل عطا فرما جس سے میں ہر حال میں تیرا ہو جاؤں۔ یا اللہ، ہمارے دلوں کو اپنی طرف موڑ دے، ہماری کمزوریوں کو طاقت میں بدل دے، اور ہمیں ایسا یقین عطا کر دے کہ ہم ہر حالت میں تجھ پر بھروسہ کر سکیں۔ اگر ویڈیو نے واقعی تمہارے دل کو چھوا ہے تو اسے لائک کرو، چینل کو سبسکرائب کرو تاکہ ایسے پیغامات مزید لوگوں تک پہنچ سکیں، اور کمنٹ میں ضرور لکھو کہ یا اللہ، مجھے مکمل توکل عطا فرما، تاکہ یہ الفاظ صرف ایک کمنٹ نہ رہیں بلکہ ایک دعا بن جائے، ایک ایسی دعا
جو شاید کسی اور کے دل کو بھی امید دے دے اور تمہارے اپنے دل کو بھی اللہ کے قریب کر دے۔ اللہ حافظ۔